स्मॉग के बढ़ते हुए मसाइल के पेश नज़र जी हुकूमत इकदाम तो कर रही है, लेकिन हालिया दिनों में पंजाब हुकूमत ने फैसला किया है कि मार्केट्स रात 8 बजे बंद की जाएंगी ताकि जो आलूदगी है उसमें कमी लाई जाए। इस इकदाम का मकसद भी यही है कि जी शहरी जो है इनकी सेहत को बेहतर बनाया जाए और स्मॉग के असरात को कम किया जाए। लेकिन इस फैसले के पेश नज़र जो ताजर हजरात हैं उनका कहना है कि इस तरह के फैसले ना सिर्फ उनकी जो रोज़मर्रा सरगर्मियाँ हैं, कारोबारी सरगर्मियाँ, वो मुतासिर होंगी और रुकावट डलेगी उसमें, बल्कि इसके नतीजे में मईशत भी मुतासिर हो सकती है। मार्केट्स और बाजार के औकातकार में तब्दीली करने से आमदनी में कमी भी वाक़या होगी। इस बात का भी तशवीश का इजहार किया है ताजिर हजरात ने कि स्मॉग के मसाइल का हल जो है वो सिर्फ पाबंदियों से नहीं निकलता, बल्कि इसके लिए जो प्रॉपर प्लानिंग है, मनसूबाबंदी जिसकी हम बात कर रहे हैं, इसके साथ साथ इकदामात की ज़रूरत है। पहले हमने आर्टिफिशियल रेन के हवाले से भी बात की थी और उस पर भी हमने एक्सपर्ट ओपिनियन लिया था कि जी क्या वाकई जो आर्टिफिशियल रेन का पंजाब हुकूमत सोच रही है या करने जा रही है उसका स्मॉग की कमी में क्या रोल हो सकता है। और उसके साथ साथ अब जो ताजिर हजरात की जानिब से इस कंसर्न का इजहार किया जा रहा है कि जो टाइम है औकात का तब्दील करने से क्या वाकई जो स्मॉग है उसमें कमी आएगी या फिर सिर्फ उनके कारोबार या उनकी कारोबारी सरगर्मियाँ ही मुतासिर होंगी। अजमल बलोच साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सदर हैं अंजुमन ताजिरान पाकिस्तान के, उनको खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू वेरी मच अजमल साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने ज्वाइन किया। सबसे पहले तो हुकूमत ने जो औकात का तब्दील करने के हवाले से कहा है और सोचा है कि 8 बजे मार्केट्स बंद कर दी जाएंगी, इस फैसले को आप कैसे देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हुकूमत हमेशा से ना ऐसे ही करती हैं, हुकूमतें जो भी आई हैं फ़ैसला कर लेती हैं कि 8 बजे, चाहे वो एनर्जी बचानी हो या स्मोक से बचने के लिए 8 बजे दुकानें बंद कर दें। ये नहीं सोचते कि 8 बजे दुकानें बंद करने से हुकूमत को कितना नुकसान होगा, मुल्क को कितना नुकसान होगा, ताजरों को कितना नुकसान होगा, आवाम को क्या मुश्किलात होंगी। अब जब आप 8 बजे बंद करने का ऐलान कर रहे हैं तो सारे लोग 8 बजे दुकानों पर पहुँच जाएंगे, इतनी तादाद होगी, इतना रश हो जाएगा। उस रश को संभालने के लिए आपको इतनी मुश्किलात होंगी कि वो 10-11 बजे तक लोग अपने घरों को नहीं पहुंच सकेंगे, वो गाड़ियां रस्तों में स्टार्ट खड़ी होंगी। ये जो 10 बजे तक का टाइम है, किसी जगह पे 9 बजे बंद होना शुरू हो जाती हैं दुकानें, 9:30 बजे बंद करते करते सब बंद कर, सिस्टम आसानी से आराम से चलता रहता है। लेकिन मैं हैरान हूँ कि हुकूमत के पास कोई प्लानिंग नहीं है। यकीन करें, कोई इनके अफसरान बाहर जाके देखते नहीं है कि हमने किस चीज़ पर कंट्रोल करना है, हमने स्मोक पे काबू पाने के लिए किन किन चीज़ों पे, बस जान छुड़ाने के लिए हमने दुकानें बंद कर दी, हमने स्कूल बंद कर दिए, बस चलें जी मसला हल हो गया। हुकूमतों को चाहिए होता है कि काफ़ी अरसा पहले जब उनको पता है कि ऐसा होता है तो वो इस पे प्लानिंग करें। जब प्लानिंग करेंगे, देखें जिस तरह किसान आग लगाता है मुख्तलिफ़ चीज़ों को, चावल की फसल की जो वो क्या पराली कहते हैं उसे, उसको आग लगाता है, इसी तरह पट्टे चल रहे होते हैं। आजकल तो ऐसी गाड़ियाँ, इनमें कोई धुआं तो हमें नज़र ही नहीं आता है किसी गाड़ी में। तो ये कह देना कि एनर्जी बचानी है, स्मोक से बचना है, दुकानें बंद कर दें, ये हुकूमत का फेलियर है। यकीन करें, मैं ईमानदारी से कह रहा हूँ कि कोई हुकूमत नहीं है। मैं तो कहूँगा कि किसी चीज़ पर भी इनकी प्लानिंग नहीं है। लोग इतनी मुश्किलात का शिकार हैं। ये जो पीक आवर्स हैं हमारे 5 से रात 11 बजे तक, इनमें हम सबसे महंगी बिजली खरीदते हैं, हम सबसे ज़्यादा बिजली जलाते हैं, जो हुकूमत को फ़ायदा होता है। ये इतने पैसे आते हैं, यकीन करें कि इसी पीक आवर्स में ख़रीदारी होती है। लोग इसी टाइम पे घरों, जब दफ्तरों से वापस आते हैं, किसी भी तरह से शाम को पहुंचते हैं लोग, यही टाइम होता है जिसको पीक आवर्स का नाम दिया गया है। तो खुदा रहा पता नहीं अब वज़ीर आला साहब मौजूद हैं पंजाब में या बाहर हैं मुल्क से, मैं तो हैरान हूँ कि कोई टीम नहीं है जो लोग के साथ मिले, जो लोगों के साथ बैठ के बात करें कि हमने स्मोक पे काबू कैसे पाना है। मुझे ये बताएं कि आप अभी खासे आप कह रहे हैं कि ये आपसे कोई प्लानिंग नहीं है, मतलब कोई इकदामात की बजाय 8 बजे दुकानें बंद कर देना ये सोल्यूशन नहीं है। तो क्या जब ये फैसला किया जा रहा था, चूंकि आप सदर हैं अंजुमन ताजिरान पाकिस्तान के, तो आपको क्या लगता है, आपसे किसी ने मशवरा नहीं किया, किसी ने डिस्कशन नहीं की, किसी ने किसी मीटिंग में नहीं बुलाया और कहा हो या सजेशन लिए हो कि क्या किया जाए ऐसा?
نہیں یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ حکومتی کوئی ٹیم ہی نہیں ہے. دیکھیں کوئی بھی ایشو آتا ہے اس پہ لوگوں ان کو چاہیے سٹیک ہولڈرز کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں. ہماری انجمن تاجران پنجاب بھی ہے, مختلف ضلعوں کے ہمارے پریزیڈنٹ ہیں, ان کو چاہیے تھا کہ وزیر اعلیٰ صاحبہ ان سارے تاجروں کو بلا لیتے. ان کی جب سٹیک ہولڈرز بیٹھا ہوتا ہے تو وہ سجیشن دیتا ہے کہ آپ ایسا کر لیں, آپ ایسا کر لیں, آپ ایسا. لیکن حکومتی لوگ بس کچھ بھی نہیں ہے. یقین کریں کسی بھی معاملے میں تاجر اتنا مشکلات کا شکار ہے. اس وقت خرید و فروخت میں جب کمی ہے تو 60-70% کمی ہو گئی ہے. لوگوں میں سکت ہی نہیں ہے خریداری کی. بیچارہ دکاندار اپنے اخراجات پورے کرنے کے لیے وہ 30% میں بیٹھا ہوا ہے. صنعت کار ہمارا جو ہے مہنگی بجلی ہونے کی وجہ سے بند کر کے بیٹھا ہے. زمیندار ہمارا رل جانے کی, گندم میں رل گیا ہے, اور بہت ساری چیزوں میں اس کو مشکلات ہیں. تو کم از کم ان کو چاہیے تھا کہ 1 ماہ پہلے مختلف جگہوں پہ جا کے جہاں جہاں سموک زیادہ ہوتی ہے وہاں دیکھیں کس وجہ سے ہوتی ہے. لیکن نہیں, دکانیں بند کر دیں, جان چھوٹ جائے گی, چلو جی ہم نے مسئلہ حل کر دیا, سموک میں قابو. سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. 1 پوائنٹ بھی اس دکانیں بند کرنے سے بھی کمی نہیں ہوگی, میں الٹا زیادہ ہو جائے گی. دکانیں جب 8 بجے بند کریں گے ساری پبلک 8 بجے مارکیٹوں میں آ جائے گی. وہ آخر ٹائم میں یا تو پولیس سے جھگڑا ہوگا یا گاڑیاں رک جائیں گی, اس سے زیادہ پولوشن پھیلے گی. آرام سے لوگ آتے ہیں چلے جاتے ہیں, اس سے حالات اس طرح سے نہیں ہوتے. تو حکومت برائے مہربانی اب بھی وقت ہے کہ دکانیں بند نہ کریں. ان سیکٹرز میں جائیں جہاں سے اچھا اگر اب دکانیں بند ہوتی اور اس پر امپلیمنٹ ہوتا ہے تو اجمل صاحب پھر آپ لوگوں کیا بات کریں گے, کیا آپ لوگوں نے سوچا ہے آگے؟ کیونکہ ظاہر ہے ابھی حکومت اقدامات پہ بہت فوکس کیے ہوئے ہے. سکولز بند کیے تھے جی, اس پہ بھی ہوا اعتراض کہ سکول بند کرنے سے بھی اسموگ میں کمی نہیں آئے گی. اب آپ مارکیٹس بند کرنے کے حوالے سے آپ کا موقف بھی یہ ہے کہ جی اسموگ میں کمی نہیں آئے گی. دھواں چھوڑنے والی گاڑیاں جو میرے خیال سے 700 کے لگ بھگ ہیں وہ بند کی گئی ہیں, تو میرے خیال سے صرف وہی ایک واحد چیز رہ جاتی ہے. باقی تو جتنے اقدامات حکومت کر رہی ہے ان کے مطابق اسموگ کو کنٹرول کرنے کے لیے وہ تو اسٹیک ہولڈرز ہی اس پہ خوش نہیں ہیں. تو آپ نے کیا سوچا ہے کہ آپ کیا کریں گے یا بات کریں گے؟ دیکھیں بات کرنے کے لیے کوئی آئے گا تو اسے بات کر لیں گے, ورنہ آپ چلے جائیں, آپ کسی سے بات کر لیں. دلیل سے میں جاؤں گا تو اگلے کے پاس ٹائم ہی نہیں ہوگا, وہ کہیں گے صاحب میٹنگ میں ہے. اور بھئی جب ان کو چاہیے کہ ذمہ داروں کو چاہیے سٹیک ہولڈرز کے ساتھ بیٹھیں. ویسے تو آپ نے کسی کو ملنا اور میٹنگ کرنی ہو, یقین کریں کوئی ہوتا ہی نہیں ہے صاحب میٹنگ میں. پتہ نہیں اس ملک میں میٹنگیں کس چیز کی ہوتی ہیں. کئی دفعہ میں گیا ہوں, افسران اندر بیٹھے ہوتے ہیں, باہر سے پی این کہتا ہے جی میٹنگ ہو رہی ہے, اندر کوئی میٹنگ نہیں ہو رہی ہوتی ہے. 1-2 بندے بیٹھے ہوتے ہیں, سگریٹیں پی رہے ہوتے ہیں, چائے پی رہے ہوتے ہیں, کوئی میٹنگ نہیں ہو رہی ہوتی ہے. اس ملک کی بدقسمتی ہے. اس ملک کو چلانے کے لیے ہمیں اچھے لوگوں کی ضرورت ہے جو لوگوں کے ساتھ. دیکھیں میں بار پھر دوہرا رہا ہوں کہ 8 بجے دکانیں کئی شہروں میں تو ہماری 6-7 بجے آٹومیٹکلی بند ہو جاتی ہیں. بڑے شہروں کے اندر 8-9 بجے سے بند کرنا لوگ شروع کرتے ہیں, آہستہ سے 10 بجے تک بند کر جاتے ہیں. باقی ریسٹورنٹ رہ جاتے ہیں, ان کو بھی کوئی معقول ٹائم دے. کہ پچھلی جو حکومت تھی انہوں نے مختلف ٹائمز دیے تھے کہ ریسٹورنٹ جو ہیں وہ رات 12 بجے تک ہوں گے, دکانیں جو ہیں وہ 9:30-10 بجے تک. تو یہ کام تو ہو سکتا ہے, لیکن آپ زبردستی سوٹی کے ساتھ کہیں گے جی نہیں 8 بجے دکانیں بند کر گئے. ملک کا نقصان, تاجروں کا نقصان, عوام کا نقصان. اسموگ پہ یہ قابو نہیں پا سکیں گے. آپ کا کیمرہ بھی موجود ہے, ہم بھی ادھر ہی بیٹھے ہیں, لیکن جب بات آئے گی تو کوئی اسموگ پہ قابو نہیں ہوگا, الٹا بڑھ رہی ہوگی. ٹھیک ہے, اب پریشانی تو آپ کی وجہ ہے, ظاہر ہے آپ لوگوں کے کاروبار ہیں, آپ کے سارے معاملات ہیں, اور سی ایم صاحبہ چونکہ اس وقت ملک کے اندر موجود نہیں ہیں, وہ اپنے علاج کے لیے باہر گئی ہوئی ہیں. لیکن یہاں پہ فی الحال چونکہ آپ کے بہاف پہ اور ہمارے پلیٹ فارم سے میں یہی ریکویسٹ کروں گی کہ جی اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لیں, ان سے بات کریں, ان کو پتہ ہو. کیونکہ ظاہر ہے اسکولز کے حوالے سے جب ہم بات کر رہے ہیں تب بھی وہ خوش نہیں ہیں جو پرائیویٹ اسکولز والے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جب اب تاجروں سے ہم بات کر رہے ہیں تو ان کے بھی مطابق کہ اسموگ کو ختم کرنے کے لیے جو اقدامات ہیں یہ ناکافی ہیں, اور دکانیں بند کرنے سے اس کا سلوشن نہیں ہے. اور ٹرسٹ می, ہم اگر لاہور میں رہتے ہیں تو ہمیں اندازہ ہے اس بات کا, جو لوگ ادھر موجود ہیں ان کو اس بات کا بہت شدت سے آئیڈیا ہوگا جی کہ بڑی مشکلات ہیں. بہت شکریہ اجمل صاحب کہ آپ نے وقت دیا. اجمل بلوچ ہمارے ساتھ صدر انجمن تاجران پاکستان موجود تھے. ان کے مطابق جی ان سے کسی نے کوئی بات نہیں کی, وہ میٹنگ
मीटिंग के लिए जाते हैं तो साहब बिज़ी होते हैं और इस वजह से उनको ज़ाहिर है उनके मुताबिक दुकानें 8 बजे बंद करने से कोई असर नहीं होगा स्मॉग में, लेकिन अगर चीज़ों को ऑन बोर्ड लेकर उनसे डिस्कशन करके कीजिए। और लोगों से मेरी रिक्वेस्ट ये होगी कि नाजरीन, अगर आप अपने बच्चों को लेकर घरों से बाहर निकल रहे हैं तो खुदारा ना निकलें, क्योंकि पार्क्स और इन जगहों पे तो पाबंदी लगाने का हुकूमत कह रही है। आप खुद भी एहतियात करें। हर चीज़ के लिए हम हुकूमत पे बात भी कर रहे हैं, क्रिटिसाइज़ भी कर रहे हैं, लेकिन आपका अपना रोल भी अपनी जगह पे मौजूद है कि आपने भी एहतियात करनी है।